नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे पी न्यूज। मैं हूं महविश मकीन। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। जम्मू कश्मीर ने अलहदगी पसंदी को मुस्तरद किया है, वजीर आजम मोदी। वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने दीपावली पर अवाम को मुबारकबाद दी। जम्मू कश्मीर मरकज का जेर इंतजाम इलाका है, लेफ्टिनेंट गवर्नर। जम्मू कश्मीर बीजेपी की तजुर्बा गाह बन चुका है, महबूबा मुफ्ती। कुछ ब्यूरोक्रेट्स यूटी की तारीफ कर रहे हैं, जो बदकिस्मती है, मोहम्मद यूसुफ तारिगामी। यूटी डे एक जिल्लत है, जश्न पर सजाद लोन की सख्त तनकीद। सूबे कश्मीर के स्कूलों के औकाते कार में तब्दीली, डेस्क का हुक्मनामा जारी। इंदिरा गांधी की बरसी, राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे का खराज अकीदत। और इंदिरा गांधी ने अपनी जान देकर आपसी भाईचारा की बुनियाद रखी है, तारिक कर्रा। अब खबरों की तफसील। नाज़रीन, गुजरात में एक तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आजम मोदी ने कहा है कि जम्मू कश्मीर के लोग तशद्दुद के पुराने एजेंडे से आगे बढ़ चुके हैं। मोदी ने कहा कि कश्मीरियों ने अपने वोटों के जरिए कौम को मजबूत करने का इंतखाब किया। मोदी ने कहा, मैं जम्मू कश्मीर के लोगों को सलाम पेश करता हूं। मोदी ने दहशतगर्दी की सरपरस्ती करने वालों को भी सख्त पैगाम जारी करते हुए खबरदार किया कि हिंदुस्तान को गैर मुस्तहकम करने की उनकी कोशिशें नाकाम होंगी। दीपावली यानी रोशनियों का त्यौहार। हिंदू धर्म के मानने वाले लोग आज पूरे भारत में इस त्यौहार को बड़े जोश और जज्बे से मना रहे हैं। वहीं जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने लोगों को दिवाली की मुबारकबाद दी है और कहा है कि ये रोशनी हमारी जिंदगियों को अच्छी और कामयाबी से बरते। वहीं वज़रा की काउंसिल ने भी दिवाली पर लोगों को मुबारकबाद दी, जिनमें समाजी बहबूदी, तालीम, सेहत और तिब्बी तालीम के वजीर सकीना इत्तू, जल शक्ति जंगलात के वजीर जावेद अहमद राना, दिही तरक्की और पंचायती राज के वजीर जावेद अहमद डार, खुराक, शहरी सप्लाईज और उमूरी सार्फिन वजीर सतीश शर्मा शामिल हैं। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोहर सिन्हा ने कहा, हर एक को इस हकीकत को कबूल करना चाहिए कि जम्मू कश्मीर एक मरकज के जेर इंतजाम इलाका है। यौम तासीस के मौके पर मीडिया से बात करते हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर ने हुक्मरान जमात एनसी और उसके इत्तेहादी बशमूल कांग्रेस को यूटी डे तकरीबात से दूर रहने पर तनकीद किया और कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी और मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह के वादे के मुताबिक मुनासिब वक्त पर रियासत का दर्जा दिया जाएगा। ताहम इस वक्त जम्मू कश्मीर एक यूटी है और सबको इस हकीकत को कबूल करना चाहिए। जो नेशनल कॉन्फ्रेंस से बाइकआउट हुआ है, वो लोग नहीं आए, सरकार बनी है। हर आदमी नहीं आता है मैम, लेकिन मुझे लगता है कि ये जम्मू कश्मीर आज की डेट में यूनियन टेरिटरी है और इसलिए उस वास्तविकता को हम सबको स्वीकार करना चाहिए। जैसे प्रधानमंत्री जी ने या संसद में देश के गृह मंत्री जी ने भी कहा कि डिलिमिटेशन फर्स्ट, असेंबली इलेक्शन सेकेंड, देन स्टेटहुड एट अप्रोप्रिएट टाइम। यही आपको याद होगा योगा दिवस में जब प्रधानमंत्री जी आए थे तो उस दिन भी उन्होंने कहा था कि शीघ्र ही चुनाव होंगे और जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा दिया जाएगा। तो जब राज्य बनेगा, स्टेट बनेगा, तो राज्य का स्थापना दिवस हम मनाएंगे, इसमें कौन सी बात है। हमने कभी यूटी काबिल कबूल नहीं किया। ये एक स्टेट था जिसको इलीगली और अनकॉन्स्टिट्यूशनली पहले तोड़ा गया 2 हिस्सों में, उसके बाद डिमोट किया गया यूटी में। तो इसमें सेलिब्रेट करना क्या है? हमने तो पिछले 5-5.5 सालों से तो हम इसकी मुखालफत कर रहे हैं। और दूसरी ये बात मुझे समझ नहीं आ रहा है कि अगर एलजी साहब ये बोल रहे हैं, उनको ये भी मालूम है कि इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर परसों दिल्ली गए और उन्होंने कैबिनेट का रेजोल्यूशन दिया। कैबिनेट के रेजोल्यूशन में साफ तौर लिखा है कि रेस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड होना चाहिए और वो कैबिनेट ये है जिनको लोगों ने चुना है। तो एलजी साहब को अगर वो डेमोक्रेटिक सिस्टम और डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स की कदर करते, आज यूटी डे सेलिब्रेट नहीं हुआ होना चाहिए था। इधर जम्मू कश्मीर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने एलजी सरकार और ब्यूरोक्रेटों की तरफ से जम्मू कश्मीर में यूटी डे मनाने की सख्त अल्फाजों में तनकीद की है। उन्होंने कहा कि मैंने पहले भी कहा था कि जम्मू कश्मीर बीजेपी की तजुर्बा गाह बन चुका है और वो मुल्क में अक़लियतियों को पैगाम देना चाहते हैं कि वो बीजेपी से डर के रहे। मैंने कई बार ये कहा है कि जम्मू कश्मीर बीजेपी सरकार के लिए एक लेबोरेटरी बन चुका है, जहां वो मुख्तलिफ किस्म के तजुर्बे करती है और पूरे मुल्क में जो माइनॉरिटीज है उनको ये मैसेज देना चाहती है
کہ جو جموں کشمیر ایک مسلم میجورٹی اسٹیٹ ہے، جہاں کی لیڈرشپ نے 1947 میں روایت سے ہٹ کے ایک جمہوری ملک ہندوستان کے ساتھ باوجود اس کے کہ ہم ایک مسلم میجورٹی اسٹیٹ تھے ہاتھ ملایا کچھ سوچ سمجھ کے. تو آج بی جے پی تمام مائنورٹیز کو یہ میسج دینا چاہتی ہے کہ اگر ہم ایک مسلم میجورٹی اسٹیٹ کے ساتھ ایسا سلوک کر سکتے ہیں، اس کو تباہ کر سکتے ہیں، اس سے اس کے خصوصی اختیارات چھین سکتے ہیں، اس کے وسائل کے ساتھ منمانی کر سکتے ہیں، اس کو توڑ پھوڑ کر سکتے ہیں. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ 1947 سے لے کے آج تک کبھی بھی کسی بھی اسٹیٹ کو یونین ٹیریٹری نہیں بنایا گیا، بلکہ یونین ٹیریٹری کو اسٹیٹ بنایا گیا. تو جموں کشمیر کے ساتھ جو ہوا یہ آج تک کہیں نہیں ہوا ہے. سی پی آئی ایم کے لیڈر محمد یوسف تارگامی نے کہا ہے کہ یہ بدقسمتی کی بات ہے کہ جموں کشمیر کے کچھ بیوروکریٹس یوٹی کی تعریف کر رہے ہیں. تارگامی نے ایل جی سنہا پر ان کے تبصرے کے بعد تنقید کی ہے کہ جس میں ایل جی نے کہا کہ ایم ایل ایز کی طرف سے تقریبات کو چھوڑنا ان کے دوہری کردار کو ظاہر کرتا ہے. تارگامی نے کہا کہ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں ذکر کیا ہے کہ یوٹی کی حیثیت عارضی ہے اور ریاست کا درجہ جلد از جلد بحال کیا جانا چاہیے. وہی سجاد لون نے یوٹی ڈے کو ایک ذلت قرار دیتے ہوئے جشن پر سخت تنقید کی ہے اور اسے ایک ذلت اور جموں کشمیر کے لوگوں کی بے اختیاری کی یاد قرار دیا ہے. انہوں نے منتخب حکومت کو مشورہ دیا کہ وہ ان یادگاروں سے پرہیز کرے جس کے بارے میں ان کے خیال میں جموں کشمیر کے لوگوں کو محکوم کے طور پر پیش کیا گیا ہے. ڈائریکٹر اسکول ایجوکیشن نے سری نگر میونسپل حدود کے اندر تمام سرکاری اور نجی اسکولوں میں اوقات کار میں تبدیلی کا حکم جاری کرتے ہوئے کہا کہ موسم سرما کے پیش نظر کل سے تمام اسکول صبح 10 بجے کھلیں گے اور دن کے 3 بجے چھٹی ہوگی. وہی میونسپل حدود سے باہر تعلیمی اداروں کا وقت صبح 10:30 بجے سے دوپہر 3:30 بجے تک ہوگا. اندرا گاندھی کی برسی مناتے ہوئے راہل گاندھی اور ملکارجن کھارگے نے ہندوستان کے اتحاد کے لیے ان کی قربانیوں کو تسلیم کرتے ہوئے انہیں خراج عقیدت پیش کیا. راہل گاندھی نے عوامی خدمات میں اپنی متاثر کن میراث پر روشنی ڈالی اور پرینکا گاندھی اور کے سی وینوگوپال نے اندرا گاندھی کی بھارت کے لیے اہم فیصلوں کو تسلیم کرتے ہوئے انہیں قابل احترام خراج تحسین پیش کیا. ادھر جموں کشمیر کے کانگریس صدر طارق حمید کارا نے سابق وزیر اعظم اندرا گاندھی کی برسی پر ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ یہ دن ہمارے لیے قربانی کا سبق دیتا ہے. کارا نے کہا کہ اندرا گاندھی نے اپنی جان دے کر ہندو اور مسلمانوں کے درمیان بھائی چارے کی بنیاد رکھی ہے. ناظرین، اسی کے ساتھ آج کا یہ شمارہ اختتام کو پہنچا. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. گر خدا لایا. پی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. دیجیے اپنی میزبان مہوش مکین کو اجازت. خدا حافظ.